नाना जान ने बताया कि वो गहरी नींद में सो रहे थे कि अचानक उनको लगा कि किसी ने तेज आवाज में दरवाजे पर दस्तक दी है। उनके दरवाजे तक पहुंचने तक वो दस्तक की आवाज़ मज़ीद बढ़ गई। अस्सलामुअलैकुम। आप लोग देख रहे हैं DH उर्दू स्टोरीज़। आप सबसे गुजारिश है, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और साथ ही दिए गए बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। उम्मीद करती हूँ कि आज की ये कहानी आपको पसंद आएगी। ये वाक़या बिल्कुल सच्चा है। इस वाक़ये के ज़्यादातर अफराद अब दुनिया में नहीं रहे। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए, आमीन। लेकिन इस वाक़ये की सदाकत और सच्चाई बिल्कुल बादरजाए मौजूद है। मेरे नाना जान का ताल्लुक़ इंडिया के शहर आगरा से था। तक़सीम के बाद नाना जान अपने भाइयों के और वालदा के साथ पाकिस्तान आ गए थे, जबकि इनके वालिद का बहुत अरसे पहले इंतकाल हो गया था। मेरे नाना जान अपने भाइयों में सबसे बड़े थे और इस ज़माने में BA पास थे, इसलिए इनको फ़ौरन ही पाकिस्तान रेलवे में मुलाजमत मिल गई, जबकि बाकी 3 भाइयों ने भी अपने अपने रोज़गार का इंतज़ाम कर लिया था। कुछ अरसे बाद जब नाना जान की शादी हो गई तो वो अलहदा घर में रहने लगे। नाना जान को अल्लाह ताला ने 4 बेटियों से नवाजने के बाद एक बेटे से नवाजा, जिनका नाम जावेद रिजवी है। अल्लाह ताला इनको लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए। पाकिस्तान आने के बाद उनका इंडिया जाने का इत्तेफाक बहुत कम हुआ था। फिर जब मामू जावेद ने अच्छे नंबरों से मैट्रिक का इम्तिहान पास कर लिया तो नाना जान इनको इंडिया ले गए। मामू को इंडिया जाने का बहुत शौक था। नाना जान के बहुत से रिश्तेदार इंडिया में ही रहते थे। मामू जावेद इन रिश्तेदारों से मिलकर बहुत खुश हुए। अलगर्ज नाना जान और मामू एक महीना इंडिया में रहे और आते हुए मामू की मंगनी अपने एक कज़न की बेटी से कर आए। फिर 1.5 साल के बाद ही मामू जावेद की शादी इंडिया में मुमानी नगीना से हो गई। इस वक्त मामू जावेद 12वीं जमात में पढ़ रहे थे। क्योंकि इकलौते बेटे थे तो नाना जान को इनकी शादी का बहुत अरमान था, जबकि नानी जान का कुछ अरसे पहले इंतकाल हो चुका था। इसके अलावा इस ज़माने में जल्दी शादियां कर दी जाती थीं, सो मामू जावेद की भी जल्दी शादी हो गई, जबकि इनकी बीवी इनसे भी 2 साल छोटी थी। लेकिन मुमानी नगीना बहुत खूबसूरत थीं। अभी तक हमारे ख़ानदान में इन जैसी कोई लड़की दुल्हन बनकर नहीं आई। मिजाज की भी बहुत ही अच्छी थी। बेटे की पैदाइश के बाद जब वो 3 महीने का था तो उसके लिए फीडर तैयार करते वक्त हादसाती तौर पर उनके कपड़ों पर आग लग गई थी। उनके घुटनों तक आते हुए बाल भी उस आग की लपट में मुकम्मल तौर पर आ गए थे, जिसकी वजह से उनकी वफ़ात हो गई थी। अब मसला था इनके 3 माह के बेटे अली का। उसकी परवरिश की जिम्मेदारी मेरी एक खाला नजमा ने उठा ली। उनकी सिर्फ इकलौती बेटी थी उस्मा, जो उस वक्त 12 साल की थी। यूँ वो दोनों माँ बेटियाँ नन्हे अली को पाकर बहुत ज़्यादा खुश थीं, जबकि मेरे मामू जावेद जो इस वक्त तालीम हासिल कर रहे थे, जो कि इनकी शादी कम उम्री में हुई थी, मैट्रिक के बाद हो गई थी, इसलिए वो शादी से के बाद भी तालीम हासिल कर रहे थे। मामू जावेद और मेरे नाना अपने घर में अकेले ही रहते थे। कपड़े छुट्टी वाले दिन धो लेते और खाना होटल से ले लेते थे। मेरे नाना जान पाकिस्तान रेलवे के रिटायर्ड अफसर थे। मेरे नाना जान को भी अपनी बहू की अचानक हादसाती मौत का बहुत दुख था, लेकिन वो सब्र का घूंट पी गए। मुमानी नगीना के वालिदैन को ख़त के ज़रिए इस नागहानी हादसे की खबर कर दी गई थी। मेरी खाला जान अली से बहुत प्यार करती थी। उनको एक बेटे की बहुत ख्वाहिश थी जो अली के आने से पूरी हो गई थी। खालू भी अली से बहुत प्यार करते। माँ के दुनिया से रुखसत होने के बाद अली मुसलसल ऊपर का दूध पीने की वजह से बीमार रहने लगा था। वो इस कदर कमज़ोर हो गया था कि हड्डियाँ निकल आई थीं। इन्हीं दिनों मेरी खाला ने अपना मकान ख़रीद लिया। इससे पहले वो नाना जान के घर के करीब ही एक किराए के मकान में रहती थीं। इन दिनों ये मकान एक जानने वाले के तवस्सुत से बहुत सस्ता मिल गया था। इस ज़माने में जहाँ खाला ने मकान ख़रीदा था, आसपास आबादी ना होने के बराबर थी। लोगों ने अपने प्लाट ख़रीदे हुए थे, लेकिन अभी इन पर मकान तामीर नहीं हुए थे। इक्का दुक्का कहीं कोई मकान ज़ेरे तामीर नज़र आता। अब तो ये आज से तकरीबन 40 साल पहले की बात है। अब तो ये माशाल्लाह बहुत गुंजान आबाद इलाका है। मलिर जाफ़र तैयारा सोसाइटी का एक इलाका सर्वे नंबर 908 इस इलाके का नाम था। यहाँ से सबसे ज़्यादा मसला खालू को ये हुआ था कि यहाँ से डॉक्टर का क्लिनिक और नाना जान को घर दोनों दूर थे, जबकि अली को हमेशा हर 2-3 दिन के बाद मोशन लग जाते थे और ड्रिप लगवानी पड़ती। इसलिए खाला को बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ता। एक दफ़ा एक रात मेरे खालू की नाइट ड्यूटी थी। घर पर खाला और मेरी कज़न अकेली थीं। अली की उम्र इस वक्त 6 माह थी।
رات کے کھانے کے بعد سب سونے کے لیے لیٹ گئے کہ اچانک ہی علی کی طبیعت خراب ہو گئی۔ موشن اور الٹی اس قدر شدت سے شروع ہوئی کہ وہ بالکل لاغر ہو گیا۔ میری خالہ پریشان کہ رات کے 12 بجے جبکہ آس پاس کوئی آبادی بھی نہیں، کہاں اس کو لے کر جاؤں۔ ڈاکٹر جس کا کلینک بھی گھر سے کافی دور تھا اور وہ بھی کسی اور علاقے سے آتا تھا اور رات کو 10-11 بجے تک واپس اپنے گھر چلا جاتا تھا۔ نانا جان کا گھر بھی دور تھا۔ اس زمانے میں موبائل فون تو تھے نہیں اور پی ٹی سی ایل بھی دولت مند اور صاحب ثروت لوگوں کے گھروں میں ہوا کرتا تھا۔ کچھ دیر بعد بچے کی کمزوری کی وجہ سے آہستہ آہستہ سانسیں چلنے لگیں اور میری کزن اور خالہ رونے لگیں۔ اچانک دروازے پر زور کی دستک ہوئی۔ دروازے پر نانا جان تھے۔ انہوں نے اندر آتے ہی نیم جان بچے کو بازو میں اٹھا لیا۔ باہر ٹیکسی کھڑی تھی جس میں وہ یہاں تک آئے تھے۔ جلدی سے وہ سب اسپتال پہنچے جہاں ایمرجنسی میں بچے کو داخل کر لیا گیا۔ باقول ڈاکٹر اگر کچھ دیر اور ہو جاتی تو بچے کی جان چلی جاتی کیونکہ بچے کے جسم میں خطرناک حد تک پانی کی کمی ہو جاتی۔ نانا جان کے حلیے کو دیکھ کر لگ رہا تھا کہ وہ اچانک بستر پر سے اٹھ کر چلے آئے ہوں۔ عام طور پر وہ کہیں بھی ایسے حلیے میں باہر نہیں نکلتے تھے۔ وہ ریلوے کے ریٹائرڈ افسر تھے، سوٹ بوٹ ہو کر کہیں جاتے جب بھی کہیں جانا ہوتا۔ جب بچے کو ایمرجنسی میں داخل کر لیا گیا اور ڈاکٹر نے کچھ دیر بعد اس کی جان خطرے سے باہر بتائی تو میری خالہ نے نانا جان سے اس طرح اچانک ہی آ جانے کی وجہ پوچھی اور یہ کہ کس طرح ان کو بچے کی خراب حالت کے بارے میں پتہ چلا، جبکہ نانا جان ان دنوں گھر میں بالکل اکیلے تھے کیونکہ ماموں جاوید نے ان دنوں ٹریفک پولیس میں ملازمت اختیار کر لی تھی اور وہ اس کی ٹریننگ کے سلسلے میں وہی محکمے میں ہوتے تھے۔ نانا جان نے بتایا کہ وہ گہری نیند سو رہے تھے کہ اچانک ان کو لگا کہ کسی نے تیز آواز میں دروازے پر دستک دی ہے۔ ان کے دروازے تک پہنچنے تک وہ دستک کی آواز مزید بڑھ گئی۔ دروازے پر دیکھا تو مومانی نگینہ کھڑی تھیں اور نانا کو یہ کہہ کر چلی گئیں کہ جلدی سے علی کی طرف چلے جاؤ ورنہ وہ کچھ دیر بعد میرے پاس آ جائے گا۔ ابھی وہ خواب دیکھ ہی رہے تھے کہ دروازے پر ہونے والی تیز دستک سے ان کی آنکھ کھل گئی۔ کچھ دیر تک تو دماغ سن ہی رہا، پھر جلدی سے دروازے پر پہنچ گئے۔ دروازے پر پہنچ کر پوچھا کہ کون ہے، لیکن باہر سے کسی کے جواب کی آواز نہیں آئی، لیکن دستک کی آواز بدستور جاری رہی۔ انہوں نے دروازہ جیسے ہی کھولا تو فوراً دستک کی آواز تھم گئی۔ گلی میں دیکھا تو کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ گلی مکمل طور پر سنسان پڑی تھی۔ جلدی سے اندر آ کر پیسے وغیرہ اٹھا کر جلدی سے تالا لگا کر خالہ کے گھر آئے اور علی کو اسپتال لے کر پہنچے۔ اس واقعے کا ذکر نانا اکثر جب کرتے تو حیرت زدہ رہ جاتے کہ ان کو خواب میں مومانی نگینہ نے آ کر جگایا تھا۔ بے شک وہ خواب تھا، لیکن وہ دروازے پر دستک دینے والا کون تھا؟ اس واقعے کے کچھ عرصے بعد نانا جان کا انتقال ہو گیا تھا اور ماموں جاوید نے بھی دوسری شادی کر لی تھی۔ علی اب 2 بچوں کا باپ ہے اور اپنی زندگی میں خوش ہے، لیکن وہ بھی کبھی کبھی اس واقعے کا ذکر کرتا ہے تو حیران کن رہ جاتا ہے کہ کیسے اللہ تعالیٰ کی قدرت سے اس کی ماں نے خواب میں آ کر اس کی جان بچائی تھی۔ واقعی ماں کی دعائیں مرنے کے بعد بھی اولاد کے ساتھ رہتی ہیں، لیکن اب بھی میں اکثر سوچتی ہوں کہ وہ خواب تھا یا حقیقت۔